वीडियो आई थी जिसमें पाकिस्तानी जो है वो रो रहा है, उसको पुलिस ने पकड़ा हुआ था। वो एक 13 इयर्स की लड़की के साथ जो है सेक्सुअल चैट कर रहा था, हरास कर रहा था। क्यों उन्होंने पाकिस्तानी मर्दों को ये कहा, और क्यों अब ये जो मैडम है बरतानिया की, जो होम सेक्रेटरी हैं, कि एक अंडर एज लड़की को आप ग्रूम करते हैं, उसको फंसाते हैं, लालच दे के कुछ करके उसको ड्रग्स पे लगाते हैं, उसके साथ सेक्स करते हैं, उसकी वीडियोस बना के फिर उसको ब्लैकमेल करते हैं। आपके बंदे की तर्जमानी ये होगी कि नहीं जी हम तो अल्लाह के बरगजीदा लोग हैं, कहाँ हम और कहाँ इस तरह का घिनौना काम। नौज बिल्ला जी, आप क्या बात कर रहे हैं। पाकिस्तान पैर पकड़ गया होगा। पाकिस्तान अगर पाकिस्तान को वो नॉमिनेट कर रहे हैं तो डेफिनेटली इंग्लैंड के पीछे या इंग्लैंड का जो ब्रिटिश का जो विज़र-ए-आज़म है, प्राइम मिनिस्टर है, वो इंडिया के किसी ना किसी बंदे के कहने भी पाकिस्तान का नाम खराब कर सकते। जिन जिन इलाकों में ग्रूमिंग गैंग पकड़े गए हैं आज तक, उनमें पाकिस्तानी ही हैं। करता हूँ और पाकिस्तानी मर्दों को अपने ये कंट्राडिक्शंस जो हैं, सेल्फ कंट्राडिक्टोरी किस्म की जो इनके स्टैंड्स हैं, इनकी जो मुनाफकतें हैं, इनके जो दोगलेपन हैं, तुम ना हेलो वरना वो तुम लोगों से ना हेल नहीं होती। और ये ख़तरनाक किस्म के कमेंट्स देंगे ये बेसिकली, और ब्रिटिश पाकिस्तानी को, तो ये बेसिकली एक माहौल बनेगा जो पाकिस्तानियों के खिलाफ बरतानिया में बन सकता है। तो अंदर से जो पाकिस्तानी मर्द बरामद होता है उसका बरतानवी वैल्यूज के साथ कोई ताल्लुक नहीं। बेसिकली ये इंडियन ओरिजिन के हैं, बहुत इनके जो पेरेंट्स हैं दे वर फ्रॉम इंडियन ओरिजिन, लेकिन 1960s में इन्होंने माइग्रेट कर लिया। पड़ोसी मुल्क है जो फैक्चुअल बात करेंगे हमसे बहुत आगे चला गया है, और जो जाहिल होंगे वो ये कहेंगे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है इसलिए तरक्की कर रहा है और बहुत बड़ी मार्केट है। पाकिस्तान का ही नाम क्यों लिया गया कि वहाँ इंडियंस का क्यों नहीं नाम लिया गया? वो उन्होंने ये नहीं कहा कि इंडियंस ऐसा, उन्होंने एक दफ़ा नॉय कर दिया। उनके इरादे ही जो है ना वो नापाक, जिसको आप कहते हैं इस्लाम में। हमारे YouTube चैनल हिंदुस्तानी हाइट्स में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसा कि आपने मीडिया क्लिप्स में देखा कि ब्रिटेन के होम मिनिस्टर सुएला ब्रेवरमैन ने बयान दिया है कि ब्रिटिश गर्ल्स के खिलाफ जो ग्रूमिंग गैंग काम कर रहे हैं उनमें शामिल सभी लोग लगभग पाकिस्तानी हैं। और ब्रिटिश होम मिनिस्टर के इस बयान के बाद पाकिस्तानियों में हल्ला मच गया है। उनका मानना है कि पाकिस्तान को निशाना बनाया जा रहा है। अपनी गलती तो देखना पाकिस्तान की आदत में ही नहीं है। पाकिस्तानियों ने आरोप लगाया है कि चूँकि ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक हैं जो कि भारतीय मूल के हैं, और वहाँ की जो होम मिनिस्टर जिन्होंने बयान दिया है सुएला ब्रेवरमैन, वो भी भारतीय मूल की हैं, इसीलिए उन्होंने पाकिस्तान को निशाना बनाया है। पाकिस्तानी मीडिया में इसी बात पर चर्चा हो रही है और इसके लिए भारतीय मूल के लोगों को ही ब्लेम किया जा रहा है। सो लेट्स एंजॉय दिस डिबेट एंड इफ यू लाइक आवर कंटेंट देन प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक यू। इज अ क्राइम, और गंदा क्राइम है, इंसानियत से घिरा हुआ, नो डाउट। लेकिन ग्रूमिंग गैंग तो रेप से बहुत ऊपर जाता है कि एक अंडर एज लड़की को आप ग्रूम करते हैं, उसको फंसाते हैं, लालच दे के कुछ करके उसको ड्रग्स पे लगाते हैं, उसके साथ सेक्स करते हैं, उसकी वीडियोस बना के फिर उसको ब्लैकमेल करते हैं, फिर उसको ड्रग्स पेडलिंग में इस्तेमाल करते हैं, फिर उसको सेक्स ट्रैफिकिंग में इस्तेमाल करते हैं। दिस इज टोटली डिफरेंट देन रेप, और ये सिर्फ पाकिस्तानी करते हैं। आप ऐसे एक्सप्लोर करते जाएं ना, ब्रेक डाउन करते जाएं, तो अंदर से जो पाकिस्तानी मर्द बरामद होता है उसका बरतानवी वैल्यूज के साथ कोई ताल्लुक नहीं। और पाकिस्तानी मर्दों को अपने ये कंट्राडिक्शंस जो हैं, सेल्फ कंट्राडिक्टोरी किस्म की जो इनके स्टैंड्स हैं, इनकी जो मुनाफकतें हैं, इनके जो दोगलेपन हैं, इसको तर्क कर देना चाहिए। चूंकि ये जो है एक ऐसी सोसाइटी में आने का उन्होंने फैसला कर लिया है जिस सोसाइटी में ये चीजें एक्सेप्टेबल नहीं। इसमें पाकिस्तानी जो है वो रो रहा है, उसको पुलिस ने पकड़ा हुआ था। वो एक 13 इयर्स की लड़की के साथ जो है सेक्सुअल चैट कर रहा था, हरास कर रहा था। तो कहीं 10, 15 या 20 या 50 की वजह से फिर कहीं ना कहीं अगलों को मौका तो मिल नहीं जाता कि टारगेट किया जाए पूरे पाकिस्तानियों। क्यों उन्होंने पाकिस्तानी मर्दों को ये कहा, और क्यों अब ये जो मैडम है बरतानिया की, जो होम सेक्रेटरी हैं, ये इनके जो पेरेंट्स हैं दे मूव, कहा जाता है कि ये दे मूव्ड फ्रॉम कीनिया एंड क्या नाम है उसका, उधर से मॉरिशस से ये आए थे, और बेसिकली ये इंडियन ओरिजिन के हैं,
بہت ان کے جو پیرنٹس تھے they were from Indian origin, لیکن 1960s میں انہوں نے مائگریٹ کر تو لیا. اس میں اگر پاکستان کو وہ نامینیٹ کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی انگلینڈ کے پیچھے یا انگلینڈ کا جو برٹش کا جو وزیر اعظم ہے، پرائم منسٹر ہے، وہ انڈیا کے کسی نہ کسی بندے کے کہنے بھی پاکستان کا نام خراب کر سکتا ہے. اب آپ اس کو پاکستان میں اس طرح کے کتنے دیگر واقعات ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ لندن میں یا نیو یارک میں یا ان شہروں میں یہ واقعات نہیں ہوتے، چونکہ اگر میں یہ نہ کہوں تو یہ ایک اسٹیریوٹائپ ہوگا. لیکن لندن یا نیو یارک میں آپ کسی کو کہیں کہ جی آپ کی سوسائٹی میں رسٹ ہوتے ہیں یا اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، تو وہ اس کو ڈیفینڈ نہیں کرے گا. اس کی وزارت خارجہ کا ترجمان بیان نہیں دے گا کہ آپ نے میرے مرد کی توہین کر دی. وہ کہے گا یس وی ہیو اے پرابلم، اور ہم اس پرابلم کو فیس کر رہے ہیں اور اس کے خلاف لڑ رہے ہیں، اور یہ بہت ہی غلط قسم کا ایک کام ہے جس کو ہم روک کے دم لیں گے. یہ جواب ہوگا جی یہاں کے بندے کا. آپ کے بندے کی ترجمانی یہ ہوگی کہ نہیں جی ہم تو اللہ کے برگزیدہ لوگ ہیں، کہاں ہم اور کہاں اس طرح کا گناؤنا کام. نعوذ باللہ جی، آپ کیا بات کر رہے ہیں، آپ تو ہماری توہین کر رہے ہیں. تو یہ ہے مائنڈ آپ سیٹ. رشی سنک کی بات کر رہے ہو کہ جو انڈین اوریجن ہے، آپ نے کہا کہ صرف پاکستان کا ہی نام کیوں لیا گیا، کہ وہاں انڈینز کا کیوں نہیں نام لیا گیا. وہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ انڈینز ایسا کرتے ہیں، صرف پاکستان کو ایسا کہا، اور پاکستان کے ساتھ ان کی دشمنی بھی ایسی کوئی خاص نہیں ہے. کہیں نہ کہیں کچھ گڑبڑ ہے یا نہیں. مس بریومین جو کہہ لیں کہ جی یہ جو ایکسٹریمسٹ فار رائٹ جو ہیں پاکستانی جو ہیں، اور جو پاکستانی مرد ہیں اور یہ گینگز کا حصہ ہیں، اور ہم نے ان کی طرف جو ہے وہ ان کو دھیان نہیں دیا. اب پاکستانی جو کمیونٹی ہے برطانیہ کے اندر، جو برٹش پاکستانی ہے، وہ تھوڑے سے اوفینسو ہوئے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک ہمیں، اور وہ ہوم سیکرٹری کہتی ہے کہ یہ سسٹمیٹک اینڈ انسٹیٹیوشنل فیلئر ہے. ٹھیک ہے جی. یہ اگر آپ پاکستان کی نمبرنگ دیکھیں نا انٹرنیشنل ریٹنگ میں کسی بھی اچھے کام میں، تو وہ شروع ہی 120 سے آگے ہوتی ہے جو اچھے کام ہیں. لیکن برے کاموں میں اگر آپ ریٹنگ دیکھیں گے، مثلا جینڈر بایس یا جینڈر ڈسکریمنیشن یا جینڈر کی بیس پہ جو ہے جو آپ کا سلوک ہے، تو اس میں اگر کوئی لسٹ بنے گی تو اس میں پاکستان پہلے 2-3 ملکوں میں آئے گا. اس میں یہ صومالیہ، سوڈان، اس طرح کے ملکوں کے ساتھ جا کے کھڑا ہوتا ہے پاکستان. اس کا بھی معاملہ ہے، اور بچیوں کو جو 13-14 ایئرس کی ہیں سیکلی ابھی اس کا بھی لگا گیا ہے. اور کچھ فیس بک پہ ویڈیوز بھی پچھلے دنوں آئی تھی لڑکوں کی جو اس میں پکڑے گئے تھے. جی پہلے تو یہ بات ہے، میں اگر پرسنلی بات کروں نا تو پہلے تو مجھے یہ نہیں لگ رہا کہ پاکستانی اس میں انوالو ہیں. جن علاقوں میں گرومنگ گینگ پکڑے گئے ہیں آج تک، ان میں پاکستانی ہی ہیں. اور پاکستانی ہم دیکھیں پہلے ان کو ساؤتھ ایشین کہا جاتا تھا، تو انڈین، بنگالی، سری لنکن، نیپالی یہ سب کھڑے ہو گئے کہ بھائی صاحب ساؤتھ ایشین سارے پاکستانی ہیں تو نام لو پاکستانی کا. اب پاکستانی کہہ رہے ہیں تو ہم جیسے لوگ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی پاکستانی کیوں کہہ رہے ہو، پنجابی کہو، پاکستانی پنجابی کہو. اس میں کوئی سندھی نہیں ہے، کوئی بلوچ نہیں ہے، کوئی مہاجر نہیں ہے، کوئی پختون نہیں ہے، سارے پاکستانی پنجابی ہیں. تو ہمیں بھی اعتراض ہے کہ آپ اس کو پاکستانی نہ کہو، پاکستانی پنجابی کہو. پاکستانی مرد کی جو مینٹالٹی ہے وہ اس نے اپنے مفادات کے لیے اس میں ریلیجن کا تڑکا لگا کے، کلچر کا تڑکا لگا کے، اپنی تاریخی روایات کا تڑکا لگا کے، اپنی ثقافت کا لگا کے، تو اس نے اپنے حق میں مولڈ کیا ہوا ہے.